मरने के बाद मुर्दा अपने घर वालों को कितने साल तक याद करता है और रोता रहता है। जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दुनिया और आखिरत के बाद एक और आलम है जिसको बरज़ख कहते हैं। मरने के बाद और क़यामत से पहले तमाम इंस व जिन की अरवाह हस्बे मरातिब इसमें रहना होता है और रूह कहीं भी हो जिस्म के साथ उसका ताल्लुक रहता है। कब्र पर आने वालों को पहचानती है और ये कहना कि फलां की रूह फलां के अंदर चली गई या इसने दोबारा जन्म ले लिया, ये अकीदा कुरान और हदीस के खिलाफ है। हदीस शरीफ में है, जब मुसलमान मरता है इसकी राह खोल दी जाती है कि जहाँ चाहे जाए। सईद बिन मुसैब रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, हज़रत सलमान फारसी अब्दुल्ला बिन सलाम रजी अल्लाह ताला अन्हु से मिले और एक दूसरे से कहा, अगर मुझसे पहले इंतकाल करो तो मुझे खबर देना वहाँ क्या पेश आया है। कहा, क्या जिंदा और मुर्दा मिल सकते हैं? यानी फरमाया, हाँ, मुसलमानों की रूह जन्नत में होती है, उन्हें इख्तियार होता है जहाँ चाहे जाए। अब सवाल ये पैदा होता है, क्या मरने के बाद मुर्दा अपने घर वालों को याद करता है? देखिए, जब किसी इंसान का इंतकाल हो जाता है तो मरने वाले शख्स को ये मालूम होता है हम इस दुनिया से उस दुनिया में मुंतकिल हो चुके हैं, यानी आलमे बरज़ख में आ गए हैं। और इसको ये सारी चीज़ें याद होती हैं कि हमारा घर है, मकान है, रिश्तेदार हैं, अजीज़ो अकारिब हैं और हमारे बहन भाई हैं, हमारी एक फैमिली है। यहाँ तक कि इस मुर्दे की रूह निकल जाती है। जब इसको दफनाया जा रहा होता है तो उस वक्त वो मुर्दा अपनी आंखों से सारी चीजें भी देख रहा होता है, यानी कि इसकी जो रूह होती है वो उन सारी चीजों को देख रही होती है। इसको ये पता होता है अब हमें कफन पहनाया जा रहा है, अब हमारा जनाजा उठाया जा रहा है। लिहाजा नेक बंदा तो यहाँ तक कहता है, जब इसके जनाजे को लोग उठाते हैं तो कहता है, ए लोगों, जल्दी मुझे लेकर कब्रिस्तान की तरफ चलो और बहुत जल्दी मेरे असली ठिकाने में यानी कब्र के अंदर पहुंचा दो, क्योंकि इसको मौत पर ही पता चल जाता है इसके आगे होने वाला क्या है, यानी आगे आने वाले जो मराहिल हैं वो अच्छे हैं, इसके लिए हैं, आसान हैं या सख्त हैं, मुश्किल हैं तो पहले ही पता हो जाता है। क्योंकि रूह निकलने वक्त जो सख्ती है रूह निकलने की इसी से मुद्दे को महसूस हो जाता है। तो बंदा मोमिन कहता है, मुझे जल्दी लेकर चलो और मुझे कब्र के अंदर उतार दो, मेरे असली ठिकाने तक पहुंचा दो। आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है और काफिर के लिए जन्नत है। जो गुनाहगार, फासिक, फाजिर, बेनमाजी इंसान होता है वो चीख चीख कर ये कहने की कोशिश करता है, क्या लोगों, तुम मुझे कहाँ लेकर जा रहे हो? ऐ मेरे बच्चों, अपनी फैमिली से कहता है, मैंने अपने बच्चों के लिए बहुत ज्यादा कमाया, उनके लिए घर मकान बनाया, अब तुम हमें हमारे घर से निकाल कर अंधेरी कब्र कोठरी के अंदर कहाँ डालने जा रहे हो? उसे बहुत घबराहट हो रही होती है, वो अपनी ज़ुबान हाल से कहने की कोशिश करता है, ऐ लोगों, मुझे मत लेकर जाओ। बहरहाल इसको जब कब्र के अंदर रख दिया जाता है, इसको ये पता होता है अब हम कब्र के अंदर हैं और हमारी फैमिली हमारी पिछली दुनिया में जिसमें हम पहले थे वहाँ हमारी फैमिली, हमारे रिश्तेदार मौजूद हैं। यहाँ तक कि जब कोई इंसान अपने किसी मुर्दे की कब्र पे जाता है तो वो मुर्दा उस कब्र पे आने वाले को भी पहचान लेता है, ये हमारा फलां शख्स है। अगर बाप कब्र के अंदर होता है तो वो पहचान लेता है हमारी कब्र पे आया हुआ हमारा बेटा है, हमारा भाई है, हमारा रिश्तेदार है। लेकिन अगर वो अपने गुनाहों की वजह से सजाएं भुगत रहा होता है कब्र में तो वो फिर भी पहचान कर उसकी तरफ कोई तवज्जो और ध्यान नहीं देता। अच्छा, आप लोग कब्र पर जाते हैं तो आप क्या कहते हैं? अस्सलामु अलैकुम या अहल कबूर, ऐ कब्र वालों तुम पर सलामती हो। इससे मुराद वो फरिश्ते हैं जो कब्र के अंदर हैं, वो मुर्दा जो कब्र के अंदर है इसको ये चीज पता होती है, फिर वो वहां से याद भी कर रहा होता है अपने घर वालों को। जब वो याद करता है, और आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बुखारी की हदीस है, जब कोई शख्स अपनी किसी मरहूम के लिए मुर्दे के लिए असाले सवाब करता है, जब इसके लिए वो तोहफा बनाकर इसको पेश किया जाता है तो बड़ा खुश होता है, इसको ऐसी खुशी मिलती है
اس وقت اس سے پہلے ایسی خوشی کبھی ملی نہیں ہوتی۔ جب کوئی بندہ کسی کے لیے احسان ثواب کرتا ہے اس وقت اس کو خوشی ملتی ہے، وہ بہت زیادہ خوش ہوتا ہے۔ بہرحال وہ اپنے گھر والوں کو یاد کرتا ہے۔ جو گناہگار بندہ ہوتا ہے اس سے یہ دنیا بہت یاد آتی ہے۔ ہم بہت عیش کی زندگی میں تھے کیونکہ اس کے لیے وہ جنت تھی۔ وہ سوچتا ہے جو ہماری وہ زندگی تھی دنیا والی اس کو وہ بہت یاد کرتا ہے، لیکن جو نیک بندہ ہوتا ہے وہ اس کے لیے دنیا قید خانہ ہوتی ہے۔ اور جو قبر عالم کی جو زندگی ہے یعنی قبر کی جو زندگی ہے، برزخی زندگی ہے، وہ اس کے لیے جنت والی ہوتی ہے، کیونکہ اس کے لیے قبر میں جنت کا بچھونا بچھا دیا جاتا ہے۔ نیک بندے کے لیے قبر میں جنت کی کھڑکی کو کھول دیا جاتا ہے، اس کو جنت کا لباس پہنا دیا جاتا ہے، جنت کی خوشبوئیں قبر کے اندر محسوس کرتا ہے۔ وہ نیک انسان جو نیک مردہ ہوتا ہے وہ بڑی راحتوں میں ہوتا ہے۔ اس کے بعد اس کو دنیا کی کسی طرح کی کوئی ٹینشن، کوئی فکر پریشانی نہیں ہوتی۔ اب وہ اپنی اس زندگی میں ہوتا ہے جس میں اس کا اصلی ٹھکانہ ہے، وہ اسی میں خوش رہتا ہے۔ کچھ نیک لوگ ایسے ہوتے ہیں جب ان کا انتقال ہوتا ہے تو ان کو ایسے سلا دیا جاتا ہے جیسے نئی نویلی دلہن۔ کچھ کی روحیں پرندوں کی فوٹو میں رہتی ہیں۔ تو بہرحال نیک بندہ جو ہے وہ بڑی عیش و آرام کی زندگی بسر کرتا ہے، اسے دنیا کی کسی طرح کی کوئی فکر نہیں ہوتی۔ اور جو گناہگار بندہ ہوتا ہے اس کو یہ دنیا بہت یاد آتی ہے، وہ قبر کی سختیوں سے بہت پریشان ہوتا ہے۔ بہرحال جو اصل چیز ہے وہ عمل ہے، عمل پر یہ ساری چیزیں ہیں۔ اگر انسان کے اعمال اچھے ہیں تو موت سے اچھا کوئی پیغام نہیں، اگر انسان کے اعمال خراب ہیں تو موت سے برا اس کے لیے پیغام کوئی نہیں۔ قرآن مجید میں ارشاد باریک تعالیٰ ہے، تم اپنے رب سے گڑ گڑا کر اور آہستہ دونوں طریقوں سے دعا کیا کرو، بے شک وہ حد سے بڑھنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جو مسلمان میت کی نماز جنازہ 40 نمازی ادا کریں جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے تو اللہ تعالیٰ اس میت کے حق میں ان کی سفارش کو ضرور قبول فرماتا ہے۔ دوسری روایت میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جس میت کی نماز جنازہ امت مسلمہ کے 100 افراد ادا کر کے اس کی شفاعت کرتے ہیں تو ان کی سفارش اس میت کے حق میں قبول کی جاتی ہے۔ امام ابن قیم رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، نماز جنازہ کا مقصد میت کے لیے دعا ہے، قبر کے پاس کھڑے ہو کر دعا اور طلب مغفرت کرنا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب میت کو قبر میں رکھتے تو فرماتے، بسم اللہ وعلی سنت رسول اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام سے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں جب رسول اللہ میت کی تدفین سے فارغ ہوتے تو قبر پر کھڑے ہو کر فرماتے، اپنے بھائی کے لیے مغفرت کی طلب کرو اور اس کے لیے ثابت قدمی مانگو، اس کے لیے ابھی اس سے سوال کیا جائے گا۔ تو اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا ہے، اللہ تبارک و تعالی ہم تمام لوگوں کو خوب اچھے اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔